क्या आपने भी कभी सोचा है कि बाज़ औक़ात खुद हम अपनी इज़्ज़त खो रहे होते हैं। हमें लगता है कि सब हमारे ख़िलाफ़ हैं, कोई हमें सुनने वाला नहीं, कोई हमारी कदर नहीं करता। लेकिन सच ये है कि हमारी कुछ अपनी आदतें ऐसी होती हैं जो हमारे ख़ानदान वालों की नज़रों में हमें गिरा देती हैं। और मज़े की बात ये है कि हमें खुद भी पता नहीं चलता। तो आज मैं तुम्हें वो 5 बुरी आदतें बताने जा रही हूँ जिनकी वजह से औरतों की इज़्ज़त और पहचान घर के अंदर ही कम हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो अपनी सुबह की रूटीन आपसे शेयर करूँगी। सुबह के काम जो डेली रूटीन ही होती है और मैं डेली कभी भी मिस नहीं करती। अच्छा, मेरी डेली की रूटीन होती है, कभी ऐसे नहीं होता कि मैं सफाई ना करूँ, चाहे मेरी तबीयत ठीक हो ना हो, लेकिन मैं करती हूँ क्योंकि मेरा दिल मुतमईन ही तब होता है। मुझे सुकून ही तब मिलता है जब मेरा पूरा घर साफ़ सुथरा हो। लेकिन ये बहुत आसानी से कर लेती हूँ क्योंकि मैंने अपनी रूटीन ही ऐसी बनाई हुई है कि मुझे कोई काम ना मुश्किल नहीं होता। आधे से ज़्यादा रूटीन मैं रात को ही कर लेती हूँ। जब आप सुबह का काम रात को आप लिख लेते हैं, कर लेते हैं और दिमाग में मतलब आपका ज़हन बन जाता है कि सुबह मैंने ये काम करना ना, तो यकीन माने आपका जो सारा सारा दिन लगा देते हैं ना, वो तकरीबन 1 घंटे में सारा कुछ हो जाता है। तो जी चलिए शुरू करते हैं अपने जो हम टॉपिक की तरफ। अच्छा, सारी बातें बहुत अहम है, कोई ऐसी बुरी बात नहीं है। मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं सभी औरतों में, सभी ख़वातीन में ये गलतियाँ होती हैं और हम जाने अनजाने में ये कर रही होती हैं। शायद ये लगा लें हमारी आदत भी होती है। तो अगर हमें चीज़ों का पता चल जाए तो फिर शायद हमारे दिमाग में चीज़ आ जाए तो हम इन आदतों को छोड़ दें। तो सबसे पहले जो आदत है ना, कुछ ख़वातीन ना, मैं कहती हूँ हर बात पे ना शक करने की आदत होती है। ये बहुत ही बुरी आदत है। शौहर देर से आने पर शक हो जाता है, फ़ोन ना उठाया तो शक हो जाता है, सास ने बात कर ली तो शक हो जाता है। अच्छा, ऐसे करने से ना तुम अपने रिश्तों की जो बुनियाद है ना खुद ही हिला रही होती हो। शक ना, मैं कहती हूँ, मोहब्बत को ख़त्म कर देता है और एक बार दिल में अगर बदगुमानी बैठ जाना तो फिर भरोसा, मैं कहती हूँ, कभी वापस ही नहीं आता। तो समझदार औरत वो है जो, मैं कहती हूँ, पहले तहकीक कर ले, उसके बाद ही फैसला करती है। उससे पहले वो बर्दाश्त को, बात को ना संभाल लेती है। कभी भी सुनी सुनाई बात पे यकीन नहीं करना चाहिए। और आजकल जैसा माहौल है, हम सुनी सुनाई बात पे यकीन कर लेते हैं। तो मैं कहती हूँ आप पहले अच्छे से बात की तहकीक करें, फिर उसको आप दिमाग में सोचें कि मुझे क्या करना चाहिए। ये ऐसी आदतें होती है कि हमारी बहुत सी परेशानियाँ, बहुत सी गलतियाँ जो हम पीछे पछताते हैं ना, वो हल कर देती है। तो कभी भी कोई बात सुने किसी से भी सुने, चाहे किसी अपने से सुने, तो उससे पहले आप अब उस बात की तहकीक कर लें। अच्छा, उसके साथ साथ जो दूसरी आदत है ना, ये आदत घर के ना माहौल को, मैं कहती हूँ, जहर बना देती है। कुछ आदतें ना हर वक्त किसी ना किसी चीज़ पर ना रोना, शिकायतें करती रहती हैं। मेरा शौहर नहीं मतलब करता, मेरी सास ऐसी है, मेरी किस्मत ही ख़राब है। ऐसी औरतों के साथ ना कोई खुशी ही नहीं रहता, क्योंकि जो मनफी सोच है ना, वो हर खुशी रहने ही नहीं देती, क्योंकि जो मनफी सोच पर खुशी को मार देती है। थोड़ा सा शुक्र करना सीखे, ज़िंदगी का ना सुकून खुद ब खुद ही आ जाएगा। जो औरत है ना शुक्रगुजारी करते हैं, उसके चेहरे पे कुदरती रोशनी आ जाती है। अच्छा, आपने कभी आसपास आपने गौर किया होगा, ऐसी ख़वातीन होती हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर में अच्छी होती है, इतना नहीं, लेकिन वो फिर भी नाशुक्री करती रहती हैं। मतलब मेरे शौहर ऐसे नहीं है, मेरे बच्चे ऐसे नहीं है, या मेरी सास ऐसी नहीं है, मेरे नंदे ऐसी नहीं है। तो आप देखें ना, हर टाइम की जो वो नाशुक्री है ना, वो अच्छी बात नहीं है। तो मेरे ख्याल से ये आदत भी बहुत ही बुरी है। कोशिश करनी चाहिए ऐसी सोचों से और ऐसी आदतों से हम अपने आप को दूर रखें। तो जो तीसरी आदत है ना, दूसरों की बुराई करना। अच्छा, हर औरत, मैं कहती हूँ ना, सबकी नज़रों में ना वो औरत गिर जाए। जब तुम किसी की बुराई करती हो ना, किसी के घर की बातें दूसरों को बताती हो, तो वो लोग ना तुम पे भरोसा करना ही छोड़ देते हैं। मैं कहती हूँ कभी भी नहीं करनी चाहिए, ना अपनी ना दूसरों की। ये जो तुम्हारे सामने जो कह रहे हैं ना, तो पीठ पीछे भी तो तुम्हारा, मैं कहती हूँ ना, गिबत करते होंगे ना। जो मतलब तुम्हारे सामने अगर आज हम 2 या 4 बैठे हैं, उसमें से एक ऐसी औरत है जो किसी की बुराई कर रही है, तो आपने मतलब सोचा है कि वो जो हमारे सामने किसी की बुराई कर रही है, तो या वो औरत किसी और के सामने हमारी बुराई नहीं कर रही होगी। तो मैं कहती हूँ ख़ानदान में वो औरत ना सबसे ज़्यादा, मैं कहती हूँ ना, बुरी समझी जाती है। और दूसरों की बात को भी ना, मैं कहती हूँ वही औरत कामयाब है जो राज रखती है, बुराई नहीं करती, भलाई की बातें करती है। ज़ुबान पे काबू रखना ही असल इज़्ज़त है। अगर आप किसी के राज को राज रख रहे हैं ना, तो आप ये सोचो अल्लाह पाक भी आपके राज को ही राज रखेगा। तो हर किसी की अगर वो कोई बात अगर आपने सुन भी ली है, तो कोशिश करें अपने तक ही रखें। वो बात उधर ही ख़त्म हो जाती है, चाहे वो सच है, चाहे वो झूठ है, चाहे वो कैसे भी है। तो कहते हैं एक बुराई ना 100 को हरा देती है। तो कोशिश करें किसी सुनी सुनाई बात पे यकीन ना करें, और मैं कहती हूँ किसी की बुराई को सुन के आगे ना करें, क्योंकि जब एक से बात, जब 1 से 2, 2 से 10 पे चली जाती है, तो आप कैसे ये चीज़ सोच लेते हो कि हमारी बात भी नहीं जाएगी। जब आप ये सोच लेते हो अल्लाह की रज़ा के लिए या अल्लाह की खुशी के लिए, मतलब हमने आगे नहीं करनी, तो आपके भी वो पर्दे रह जाते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ میں کہتی ہوں جو چوتھے نمبر پہ نا خود کو مظلوم دکھانا، کچھ اور عورتیں نا ہر حال میں اپنے آپ کو مطلب بیچاری ثابت کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہے، ہر بات میں آنسو، مطلب ہر بات پہ شکایت. یہ عادت آہستہ آہستہ نا تمہیں کمزور دوسروں کے لیے نا میں کہ بوجھ بنا دیتی ہے. لوگ مطلب ہمدردی تو کرتے ہیں لیکن وہ تھکن جو محسوس کرتے ہیں نا وہ میں کہتی ہوں مشکلات میں بھی نا میں کو بہت زیادہ بڑھا دیتی ہیں. اور جو میں کہتی مشکلات میں بھی مسکراتی ہیں نا وہ دوسروں کے سامنے کمزور نہیں بلکہ میں کہتی ہوں اتنی سابق نظر آتی ہے. ایسی عورتیں نا مطلب خاندان کی طاقت بن جاتی ہیں. پریشانی تو خیر سب کو آتی رہتی ہیں لیکن حوصلے اور ہمت سے کام لینا نہیں اصل عورت کی طاقت ہے، اور وہی عورت کامیاب ہے اور وہی ماں کامیاب ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو میں کہتی ہوں سب سے یہ بری عادت ہے اور یہ شاید میں خیال سے سب سے خطرناک بھی ہے. کچھ عورتیں نا ہر وقت یہ لگتا ہے کہ وہ سب سے ہی مطلب بہتر ہیں، دوسروں کی برائی کرنے، کسی کی کمزوریوں کا مذاق اڑانا، کسی کے گھر کی باتیں کرنا، خود کو بڑا ظاہر کرتی رہتی ہیں. ایسی عورتیں نا وقتی طور پر تو توجہ لے لیتی ہیں لیکن اندر سے نا اپنی عزت کھو رہی ہوتی ہیں. اصل میں کہتی ہوں عزت نا اسی عورت کو ملتی ہے جو دوسروں کے اوپر مطلب وہ کبھی ایسی بات نہیں کرتی، کسی کو نیچا نہیں دکھاتی بلکہ حوصلہ دیتی ہے. میں کہتی ہوں یاد رکھے نا وہ عورت جو دوسروں کو نیچا دکھا کر خود کو بڑا بناتی ہے نا اللہ اس کی نا بڑائی کو بھی چھین لیتا ہے. تو میں کہتی ہوں جو مطلب خواتین ہیں نا اگر تم چاہتی ہو نا کہ تم اپنے خاندان میں عزت ملے، تمہاری بات سنی جائے، تم مثال کے طور پہ یاد کیے جاؤ تو ان 5 عادتوں کو آج ہی بدل دو. شک کو اعتماد میں بدلو، شکایت کو شکر میں بدلو، اور میں کہتی ہوں جو غیبت ہے نا اس کو خاموشی میں. میں کہتی ہوں کافی آپ کے سامنے ایسے واقعات ہوئے ہوں گے، ایسی عورتیں دیکھی ہوں گی جو آپ کی برائیاں بھی کر رہی ہوں گی، آپ کے سامنے آپ کو پتہ بھی چل رہا ہوگا یہ جھوٹ بولتی ہیں لیکن یقین مانے کچھ وقت کی بات ہے، کچھ ٹائم کی بات ہے، وہ عزت اس کی چلی جاتی ہے جو ہوتی ہے. اور وہ جو آپ کے وہ باتیں کر رہی ہوتی ہے نا میں کہتی ہوں اللہ اس سے زیادہ آپ کو عزت دیتا ہے، اس سے زیادہ آپ کو مقام ملتا ہے. لیکن جو کر رہی ہوتی ہے نا وقتی طور پہ شاید اس کو مل جائے لیکن کچھ ٹائم کے بعد اس کی وہ عادتیں مطلب وہ عزت اور وہ مقام اپنا کھو دیتی ہے. تو میں کہتی ہوں یقین کریں ایسے آپ کوئی بھی سبھی خواتین بہت زیادہ میں کہتی ہوں میچور ہوتے، سب کو پتہ ہوتا ہے. تو خاص طور پہ ان غلطیوں سے بچیں جو کہ آپ کی عزت بھی دنیا میں بھی خراب کر رہی ہو اور آخرت بھی آپ کی خراب ہو رہی ہو، جس سے ہمیں کچھ مل ہی نہیں رہا، جس سے ہمیں صرف اپنے گناہوں میں اضافہ مل رہا. ہم دونوں چیزیں ہماری دنیا اور آخرت خراب ہو رہی ہو تو ہم کیوں ان کو کریں. تو میں کہتی ہوں ہر روٹین کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ہر چیز پہ ہم اتنا فوکس کرتے ہیں تو اپنی اس چیز پہ بھی زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. ان عادتوں کو ہمیں زیادہ سے زیادہ غور کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے ہم ایسی کوئی ہم سے غلطی نہ ہو، ایسی کوئی ہم سے نہ ہو. جانے میں تو ہو جاتی لیکن جان بوجھ کر نہیں کرنی چاہیے کہ کسی کا دل دکھے، ہماری وجہ سے کسی کو پریشانی ہو، کسی کا تکلیف ہو تو جان بوجھ کے کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے کیونکہ ایک وقتی باتیں ہوتی ہیں. شاید کسی وقتی باتیں کر کے ہمارا غصہ کے لیے ہمیں اچھا لگے یا کسی کو نیچا دکھا کے اچھا لگے لیکن وہ زیادہ ٹائم نہیں ہے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو میں کہتی ہوں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، یہ 5 مطلب یہ پوائنٹ ہیں، یہ آپ کو کیسے لگے اور میں کہتی ہوں لازمی کمنٹس کر کے بتائیے گا. تو بس یہ آج کی میری چھوٹی سی ویڈیو اپنی پیاری بہنوں کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام، اور خاص طور پر خواتین کے تاکہ وہ اپنی زندگی کو اور اچھے طریقے سے کر سکیں. تو امید ہے آپ کو پسند آئے ہوگے، تو اپنی بہنوں سے بھی لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ کوئی نہ کوئی بات اثر کر جائے اور وہ کسی نہ کسی چیز سے جو جانے میں برائی ہو رہی ہے نا اس سے بچ جائے. تو بس جی آج کی اپنی کام کی روٹین سے آپ سے شیئر کی، تو کام کرتے کرتے ہوئے چھوٹی سی پوائنٹ کی آپ سے باتیں بھی شیئر کی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سا پیغام ہے خواتین کے لیے کہ آپ گھر میں رہتے ہوئے سب کچھ کر سکتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتے ہیں، اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھیں. آپ چاہیں نا تو آپ سب کچھ بدل سکتے ہیں، آپ دنیا بدل سکتی ہیں. تو بس تھوڑی سی ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہے تو لازمی کریں. اگر کسی چیز کی ہیلپ کی ضرورت ہے، کسی چیز میں پوچھنا تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں. تو مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.